बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में बताया जाएगा कि दुआ और बद्दुआ में क्या फर्क है और किसी के खिलाफ बद्दुआ करने से क्या होता है। निहायत मालूमाती वीडियो है, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। सैयदना मारूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह कुछ लोगों के हमरा दरियाए दजला के किनारे जा रहे थे कि रास्ते में लोगों का एक ग्रोह रक्सो सरूद और शराब नोशी वगैरह में मसरूफ था। ये माजरा देखकर आपके साथियों ने आपसे अर्ज की कि दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला इन लोगों को गर्क कर दे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने दोनों हाथ बुलंद फरमाए और कहा कि या अल्लाह, जिस तरह ये लोग इस जहान में ऐश और खुशी से जिंदगी गुजार रहे हैं, अगले जहान यानी आखिरत में भी इन्हें ऐशो इशरत नसीब फरमा। आपके साथियों ने अर्ज की कि हुजूर, आपने जो दुआ की है इसमें क्या राज है, हम समझ नहीं सके। आपने फरमाया, जिससे दुआ की है वो इस राज को बखूबी जानता है। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि वो नौजवान शराब रुबाब फेंक कर आपकी खिदमत में हाजिर हो गए और आपके हाथ पर बायत करके बुरे कामों से तौबा ताइब हो गए। इसके बाद आपने अपने साथियों से फरमाया, तुमने देखा कि किसी के गर्क हुए बगैर और किसी किस्म की कोई तकलीफ पहुंचे बगैर ही हमें हमारी मुराद हासिल हो गई। दुआ हमारी जिंदगी की अहम इबादत है और अपने रब्बे करीम से हाजतें मांगने का अहम और आसान जरिया है। दुआ की कबूलियत अल्लाह तबारक व तआला ने अपने जिम्मा करम पर ली है। चुनांचे इरशादे बारी ताला है, मुझसे दुआ करो मैं तुम्हारी दुआओं को जरूर कबूल करूंगा। तर्जुमा कंजुल ईमान। हम अमूमन दो किस्म की दुआएं मांगते हैं, एक वो जिसमें अपनी या किसी और की भलाई, खैर ख्वाही या नफा शामिल होता है, जैसे या अल्लाह मुझे नेक बना दे, या अल्लाह मेरी रोजी में खैर व बरकत अता फरमा, या अल्लाह मेरे बेटे को बीमारी से शिफा दे, या अल्लाह हमारा सारा कर्ज उतर जाए वगैरह। और दूसरी वो दुआ जो खुद अपने या किसी और के खिलाफ मांगी जाती है, इसे बद्दुआ कहा जाता है। जैसे अल्लाह करे कि फलां का एक्सीडेंट हो जाए, फलां एक रुपए का मोहताज हो जाए, फलां के घर को आग लग जाए, फलां शख्स का कारोबार तबाह हो जाए, फलां शख्स अंधा हो जाए, फलां को कोई अपना रिश्ता ना दे और सारी जिंदगी ऐसे ही कुंवारा रहे, फलां के बदन में कीड़े पड़े वगैरह। मोहतरम नाजरीन, जान लीजिए कि दोनों किस्म की दुआओं का जिक्र कुरान पाक में इन अल्फाज में किया गया है। और आदमी बुराई की दुआ करता है जैसे भलाई मांगता है, और आदमी बड़ा जल्दबाज है। तर्जुमा कंजुल ईमान। हजरत सैयदना सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह के पास एक मुर्गा था। रात के वक्त जब वो अजान देता तो आप उठकर नमाज पढ़ते थे। एक रात मुर्गे ने अजान ना दी तो आप नमाज के लिए बेदार ना हो सके। सुबह उठकर आपको इस मामले का बड़ा सदमा पहुंचा और आपने कहा कि आज मेरे मुर्ग को क्या हो गया, अल्लाह इसकी आवाज को खत्म कर दे। चुनांचे उस रोज के बाद कभी किसी ने उस मुर्ग की आवाज नहीं सुनी। आप रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा ने फरमाया, बेटा अब कभी किसी के लिए बद्दुआ मत करना। इस्लामी तालीमात के मुताबिक तमाम मुसलमान एक जिस्म की मानिंद हैं, जिसके एक हिस्से में तकलीफ होती है तो पूरा बदन दर्द महसूस करता है। तो फिर क्या वजह है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के खिलाफ दुआ करने लगता है? देखा जाए तो इसका सबब गुस्सा, हसद यानी जेलसी, बुग़्ज़, कीना या सामने वाले का जालिम और गुनाहों में मुब्तला होना हो सकता है। किसी मुसलमान के लिए नाहक बद्दुआ करना जायज नहीं है, बल्कि किसी के हक में किसी मुसीबत के आने की तमन्ना करना भी जायज नहीं है। एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक तो ये है कि वो उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला से खैरो आफियत की दुआ करे, ना कि उसके हक में बद्दुआ करे। अलबत्ता शरीयत ने बाज़ सूरतों में बद्दुआ की इजाजत भी दी है। चुनांचे मजलूम के लिए जालिम के खिलाफ बद्दुआ करना जायज है, लेकिन इस सूरत में भी उसे मुआफ करना अफसल है। फिर अगर जालिम मुसलमान हो तो इसमें एतदाल जरूरी है कि जितना जालिम ने जुल्म किया उसके बकदर उसके खिलाफ बद्दुआ करे, और अगर जालिम काफिर हो तो उसके खिलाफ मतलकन बद्दुआ करने की इजाजत है। जिस तरह चाहे बद्दुआ करे, इसी तरह कुफ्फार के खिलाफ या जालिम और बेदीन हुक्मरान के खिलाफ या किसी बदअकीदा शख्स के खिलाफ भी बद्दुआ करना जायज है। अगर किसी काफिर के ईमान ना लाने पर यकीन या जन गालिब हो और उसके जीने से दीन का नुकसान हो तो ऐसे शख्स पर बद्दुआ यानी उसके मरने की दुआ करना दुरुस्त है। मुसलमान के लिए बद्दुआ की चंद सूरतें हैं। नंबर 1, सुन्नी मुसलमान अगर किसी पर जालिम नहीं तो उसके लिए बद्दुआ नहीं करनी चाहिए, बल्कि दुआ हिदायत की करे
کہ جو گناہ کرتا ہے چھوڑ دے، اور اگر ظالم ہے یعنی مسلمانوں کو اس سے ایذا یعنی تکلیف پہنچتی ہے تو اس پر بد دعا میں کوئی حرج نہیں۔ نمبر 2، کسی مسلمان پر یہ بد دعا ہرگز نہ کریں کہ تجھ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب نازل ہو اور تو آگ یعنی جہنم میں داخل ہو، کیونکہ حدیث مبارکہ میں اس عمل سے منع کیا گیا ہے۔ نمبر 3، کسی ظالم سے امید توبہ اور ترک ظلم کی امید نہ ہو اور اس کا مرنا یعنی تباہ ہونا مخلوق کے حق میں اچھا ہو تو ایسے شخص پر بد دعا درست ہے۔ نمبر 4، ظالم کے خلاف دعا کرنے والا اپنا بدلہ لے لیتا ہے، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے اپنے اوپر ظلم کرنے والے کے لیے بد دعا کی تو اس نے اپنا بدلہ لے لیا۔ نمبر 5، جس نے کسی پر ظلم کیا ہو تو وہ اتنی ہی بد دعا دے جتنا ظلم کیا ہے، اس سے آگے مت بڑھے، اور اگر اس کے طرف سے ملنے والی تکلیف پر صبر کرے اور درگزر سے کام لے تو یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ہمیں اپنے آپ کو اور دوسروں کو بد دعا دینے سے روکا ہے، چنانچہ ارشاد فرمایا کہ تم نہ اپنے آپ کو بد دعا دو، نہ اپنی اولاد کو بد دعا دو، اور نہ اپنے اموال کو بد دعا دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ وہ گھڑی ہو جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے جس عطا کا بھی سوال کیا جائے تو وہ دعا قبول ہوتی ہو۔ حضرت سیدنا زبیب بن خیشم رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھ رہے تھے کہ کسی نے ان کا گھوڑا چوری کر لیا جس کی قیمت 1000 درہم تھی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اسے پکڑنے کے لیے نہ تو نماز توڑی اور نہ ہی پریشان ہوئے۔ کچھ لوگ تسلی دینے کے لیے آئے تو فرمایا کہ میں نے اسے رسی کھولتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ عرض کی گئی کہ آپ نے اسے بھگایا کیوں نہیں؟ فرمایا میں گھوڑے سے زیادہ پسندیدہ کام یعنی نماز میں مصروف تھا۔ لوگ چور کے لیے بد دعا کرنے لگے تو فرمایا کہ اسے بد دعا نہ دو اور اچھی بات کرو، کیونکہ میں اپنا گھوڑا اس پر صدقہ کر چکا ہوں۔ ظالم کے خلاف بد دعا کرنا چاہے تو اس کے اہل خانہ کو اس بد دعا میں شامل نہ کرے جب تک کہ وہ ظالم کے ظلم کے ذمہ دار اور اس کے ساتھ شریک نہ ہوں۔ محترم ناظرین، ہمیں ظلم کرنے اور مظلوم کی بد دعا سے بچنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مظلوم کی بد دعا سے بچو کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنا حق مانگتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کسی حقدار کو اس کے حق سے منع نہیں کرتا۔ ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، مظلوم کی بد دعا مقبول ہے اگرچہ وہ فاجر ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ اس کا فجور تو اس کی اپنی جان پر ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، تم اپنے رب سے گڑ گڑا کر اور آہستہ دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ سورہ الاعراف۔ مفسرین کرام نے اس آیت مبارکہ کو آداب دعا میں لکھا ہے اور اس میں موجود حد سے بڑھنے کو کسی کے بارے میں ناحق دعا بتایا ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کسی کے لیے ناحق مرنے، نقصان یا مصیبت کی دعا کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناپسند ہے۔ محترم ناظرین، اب یہ بھی جان لیجئے کہ جس طرح خیر کی دعائیں مقبول ہوتی ہیں، اسی طرح بد دعائیں یعنی کسی آدمی کے خسارے، مصیبت یا پریشانی کے لیے کی گئی بد دعاؤں کی قبولیت بھی ممکن ہے۔ اسی لیے کسی کو بد دعا دینے سے منع کیا گیا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ وقت دعا کی قبولیت کا ہو اور وہ بد دعا قبول کر لی جائے۔ اسلام کے ادا میں کسی مسلمان کے لیے ناحق بد دعا کرنا جائز نہیں، بلکہ کسی کے لیے دنیا یا آخرت کی مصیبت پڑنے کی تمنا کرنا بھی ناجائز ہے، سوائے اس صورت کے کہ ظالم یا جابر کے لیے بد دعا کی جائے۔ ارشاد باری تعالی ہے کہ اللہ کسی کی بری بات کا با آواز بلند کہنا پسند نہیں کرتا، سوائے اس کے جس پر ظلم ہوا ہو۔ اسے ظالم کا ظلم ظاہر کرنے کی اجازت ہے، اور اللہ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے۔ سورۃ النساء۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ ظالم و جابر کے حق میں مظلوم کو بد دعا کرنے کی اجازت دی گئی ہے، ورنہ کسی کو ناحق بد دعا دینا منع ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق پر چلنے کی طاقت عطا فرمائے اور ہمیں پکا سچا مسلمان بننے کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔